ଆସିଆ ପାଣିପାଗ ସମ୍ପର୍କିତ ଖବର ଉପରେ ଆସନ୍ତା ଜୁଲାଇ ଅଠେଇଶ ବେଳକୁ ବଙ୍ଗୋପସାଗରରେ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇପାରେ ଆଉ ଏକ ଲଘୁଚାପ ପ୍ରଭାବରେ ରାଜ୍ୟରେ ପ୍ରବଳରୁ ଅତି ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହେବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆଞ୍ଚଳିକ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ଏଭଳି ଆକଳନ କରାଯାଇଛି ସେହିପରି ବାଇଶ ତାରିଖରେ ବଙ୍ଗୋପସାଗରରେ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଥିବା ଲଘୁଚାପ ଏବେ ଝାଡ଼ଖଣ୍ଡ ଏବଂ ଛତିଶଗଡ଼ ଉପରେ ସକ୍ରିୟ ରହିଥିବା ବେଳେ ଅଡ଼ଚାଳିଶ ଘଣ୍ଟା ମଧ୍ୟରେ ଏହା ରାଜସ୍ଥାନ ଆଡ଼କୁ ଗତି କରିବ ବୋଲି ଜଣାପଡ଼ିଛି ପ୍ରଭାବରେ ଉତ୍ତର ଏବଂ ଦକ୍ଷିଣ ଓଡ଼ିଶାର କେତେକ ଜିଲ୍ଲାରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷାର

निहति भावर माधुरी जोभरि भावर वर्षार जो लघुचाप सृष्टि गत सृष्टिलात तारिख तारिक गोटे लघुचाप सृष्टि हुन्छ ए जो अठाइस तारिख रहेछ यहाँ लघुचाप सृष्टि यहाँ बङोपसगर एसलग्न जो अंचल रहेछ उत्तर बङोपसगरे लघुचाप सृष्टि हवार जहाँ आकलन गरिप विभाग पक्षहरूपरि जि देखि जुलै एक रु जुल चबिस भित्र चबिस दिन भित्र वर्षार जो अनुपात रहिला बार्ड जहाँ भागिला ताहु तिन सय पन्चानब्बे पोइन्ट न मिलिमिटर वर्षा आकलन गरि

सतर प्रतिशत कु खसि अर्थात्त सतर प्रतिशत वर्ष र नियतियाँ वर्षा र विभिन्न जो राज्य तिरिटी जिल्ला मध्यमा टी जिल्ला वर्ष र जो परिमाण स्वाभाविक रहेछ एघार जिल्ला जो कथा असु एघार जिल्ला नियटिया वर्षा रहि एघार जिल्ला मध्य जाजपुर कथा कहि भद्रक कथा कुई जति सङ्गीन रहेछ आउँ कथा गत बइस तारिक दिन जो लघुचाप सृष्टि है छ बङोपसगर तामान धीरे धीरे विभिन्न राज्य को गति

ସେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭରଣା ହେବ ବୋଲି ଆଶା କରାଯାଉଛି କି

तार प्रभाव मध्य पडुर् फसल भल हुँदा संपूर्ण जहाँ आशा नियटिया वर्षाको के रोक सम्पूर्ण भावर वर्षार परिमाण जहाँ स्वाभाविक स्थिति गोटे गए रहेभ ए वर्ष चलित वर्ष मध्य सम्पूर्ण भावे नि वर्ष र कम दुईटी जिला खास करके भद्रक आउँ जाजपुर कथा देखि यहाँप्रो सम नजर रहेको दुईटी जिल्ला जुन उत्तर ओडारा जो जिला दुईटी ସିଏ ମଧ୍ୟ କୋଉ ଭଳି ଭାବରେ ବର୍ଷାର କେତେ ପ୍ରତିଶତ ରେକର୍ଡ କରାଯିବ ତାହା ମଧ୍ୟ ସମସ୍ତଙ୍କ ନଜର ରହିବ ସ୍ୱପ୍ନ ଜାଣିବାକୁ ଚାହୁଁ ବିଶେଷ କରି କେଉଁ କେଉଁ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରତି ସତର୍କ ସୂଚନା ଜାରି କରାଯାଇଛି ଉତ୍ତର ଓଡ଼ିଶାର ମାଧୁରୀ ସମସ୍ତ ଜିଲ୍ଲା କହିବା ମୟୂରଭଞ୍ଜ କଥା କହିବା ବାଲେଶ୍ୱର କଥା କହିବା କେନ୍ଦୁଝର କଥା କହିବା ଉତ୍ତର ଓଡ଼ିଶାର ସମସ୍ତ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରତି ହାଇ ଆଲର୍ଟ ଜାରି କରାଯାଇଛି କାହିଁକିନା ବର୍ଷାର ପରିମାଣ ସେଠି ଅଧିକ ରହିବ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ପୂର୍ବଥର ବର୍ଷା ସେଠି ବିଶେଷ ଭାବରେ ପ୍ରଭାବ ପକାଇ ପାରିନଥିଲା କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ ଅଠେଇଶ ତାରିଖରେ ଲଘୁଚାପ ସୃଷ୍ଟି ହେବା ପାଇଁ ଯାଉଛି ସେ ଉତ୍ତର ଓଡ଼ିଶାର ସମସ୍ତ ଅଞ୍ଚଳ ବା ସମସ୍ତ ଜିଲ୍ଲାମାନଙ୍କରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି ଏବଂ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ପୂର୍ବରୁ ଯାହା ରେକର୍ଡ଼ କରାଯାଇଥିଲା ଯେ ଏକରୁ चबिस जुलै भित्र तिन सौ पन्चानब्बे पोइन्ट नाइन मिलिमिटर वर्षा हुन्छ यहाँ अधिकु अधिक विशेष भाव उत्तर ओडार जो जिल्ला गुडिक रह जो प्रबलरु प्रबल वर्षाहे अठाइस रु एकतिसँग घडी सहित अञ्चल उत्तर को छाडिले विभिन्न जो रहिर जिल्ला मैठी हालका वर्षा सहित केवल स्पेसल जति कहाँ विशेष भावर उत्तर ओडाको प्रवलरु प्रबल वर्षा